बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अब दहशतगर्दों के बचने का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि गैरतमंद पख्तूनों ने हथियार उठा लिए हैं और फितना उल खारिज और उसके बाद उनके सहूलतकारों के खिलाफ फौज के शाना बशाना ऑपरेशन शुरू हो गए। नाज़रीन, पहली कार्रवाई लोअर कुरम के अंदर की गई है। फितना उल खारिज किस तरह से वहां से भागे और कितने जख्मी हुए, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि जनूबी वज़ीरिस्तान दिताखिल के इलाके के अंदर जो कुत्ते मार ऑपरेशन जारी है, जिसमें बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे गए हैं पाक फौज के हाथों, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, चैनल के साथ कुछ मसाइल हैं, इसलिए मैं बार बार गुजारिश करता हूं कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। ये हमारा न्यूज़ चैनल है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने लाइक भी करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, ताकि आपका और हमारा ये जो ताल्लुक है मोहब्बत का, ये जारी रहे। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा का रीजन है और उसके बाद बलूचिस्तान का इलाका, वहाँ पर बड़ी तादाद में दहशतगर्द एक्टिव हुए हैं। अब एक बात तो तय है कि जो मुहिब्बे वतन बलूच है पाकिस्तानी, उन्होंने भी फितना उल खवारिज जो हैं या फिर जो BLA के दहशतगर्द दीगर हैं, उनके खिलाफ न सिर्फ पाक फौज का साथ दिया है, बल्कि पाक फौज के हक में रैलियां भी निकालते रहते हैं और बताते रहते हैं कि जो ये प्रोपेगेंडा करने की कोशिश करते रहते हैं ना कि बलूचिस्तान की जो अवाम है उनकी ये तर्जुमान है, तो वो गलत है। तो वो हमारे तर्जुमान हरगिज नहीं है, वो दहशतगर्द हैं। उनका जो है वो बलूचिस्तान से क्या, उनका किसी चीज से कोई ताल्लुक नहीं है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो है एक बड़ी अहम तरीन खबर। एक बात याद रखिएगा कि जब दुश्मन को कारी वार करना होता है उनके ऊपर, तो फिर जो अवाम जब सीसा पिलाई दीवार बन के खड़ी हो जाती है अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ, तो फिर दहशतगर्दों का खत्म होना, उनके सहूलतकारों का खत्म होना वो तय हो जाता है, क्योंकि मुकामी अफराद जानते हैं कि कौन फितना और खवारिज की सहूलतकारी कर रहा है। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि जिला बन्नू के अंदर एक बहुत बड़ा ग्रैंड जिरगा हुआ है और ये जो सर्दी खेल का इलाका है वहां पे अंजाम हुआ है, जिसमें बड़े बड़े फैसले किए, जिसमें उलमा भी मौजूद थे, मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक रखने वाले और जो मुकामी अमायदीन है और कबायली लोग हैं, वो सारे वहां पे मौजूद थे। और उन्होंने नाज़रीन जिरगे के अंदर बड़े बड़े फैसले किए हैं, जिसमें फितना और खवारिज के साथ ला ताल्लुकी का इजहार किया है। वो चाहे मुकामी तौर पर लोग हैं जो फितना और खवारिज के साथ शामिल हुए, पहली बड़ी और चंद शराइत जो है उन्होंने रखी और उसके बाद उन्होंने हथियार उठाने का ऐलान किया। पहली बड़ी चीज तो उन्होंने ये कही है कि कोई भी जो फितना उल खवारिज है वो किसी सरकारी एहलकार को ना तो गिरफ्तार करेगा और ना ही उन्हें तंग करेगा। दूसरी बड़ी खबर, दूसरी बड़ी शर्त उन्होंने ये रखी है कि मुकामी अफराद को फसलों की कटाई और उसके बाद जो मुकामी ठेकेदार हैं वहां पे, जिन्होंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के ठेके ले रखे हैं, उनसे भत्ता वसूल करने की कोशिश नहीं करेंगे। तीसरा जो पॉइंट है जिस बड़ा फैसला किया गया, वो ये है कि दहशतगर्दों को कोई भी बंदा सहूलतकारी नहीं करेगा और जो सहूलतकारी करेगा मुकामी अफराद, यानी ना तो उनकी माली मदद की जाएगी, ना ही वो मुकामी लोगों की ज़मीनों को इस्तेमाल कर सकेंगे, ना ही उनको पनाह ले सकेंगे उन ज़मीनों के अंदर। और अगर कोई उनकी सहूलतकारी करेगा तो उसके खिलाफ जिरगा की जो अमन कमेटी है, वो जो मुख्तलिफ कबाइल की एक फोर्स बनेगी, वो उनके खिलाफ एक्शन लेगी, यानी उनका हुक्का पानी बंद कर देंगे और उनके खिलाफ जो है वो तबाकुन कार्रवाइयाँ शुरू हो जाएंगी। उसके बाद नाज़रीन, उन्होंने कहा कि एक तो ये बड़े अहम तरीन पॉइंट है। फिर कहा गया कि मुकामी अफराद जो हैं वो क्या करेंगे कि किसी को भी पनाह नहीं देंगे और ना ही किसी की सहूलतकारी करेंगे और ना ही फितना और खवारिज उनको मजबूर करेंगे। अगर ऐसा किया गया और अगर उन्होंने ये सारी चीज़ें मानने से इनकार किया, तो फिर उनके खिलाफ मुसल्लह कार्रवाई जो है वो भी की जाएगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ग्रैंड जिरगा की ये फैसले ये ज़ाहिर कर रहे हैं कि फितना और खवारिज जो हैं वो अवाम की हमायत खो चुके हैं। मुकामी जो अमायदीन है, मुकामी लोग हैं, उनसे तंग आ चुके हैं और उन्होंने उनसे ला ताल्लुकी का इजहार किया। अब नाज़रीन, अगर के जो पख्तून अवाम है वो जब खड़ी हो जाती है, तो फिर ये बात याद रखिएगा कि वो दुश्मन को उसके घर तक छोड़ के आती है।
اب فتنہ اور خوارج کو کہا گیا ہے کہ وہ فوری طور پہ وہاں سے علاقوں سے نکل جائیں، دفع ہو جائیں، اگر وہ وہاں پہ رہے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اب ناظرین ہوا کیا ہے، آپ کو پتا ہے کہ جو پارا چنار لور کرم کا علاقہ ہے وہاں پر فتنہ الخوارج جو ہیں وہ مقامی اہل سنت والجماعت جو ہیں ان کے اندر چھپے ہوئے ہیں۔ اہل سنت ان کو سپورٹ نہیں کرتے، یعنی ہوتا یہ ہے کہ وہ کچھ رشتہ داریاں ہیں، کچھ معاملات ہیں اور کچھ فتنہ الخوارج کے ہاتھوں یرغمال بھی بنے ہوئے ہیں۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ جو صبح 4 بجے تکفیری دہشت گردوں نے پڑوچکی اور کاظم گروپ جو ان کے دو ہیں، انہوں نے لور کرم میں یہ توت پیالہ کو علاقہ ہے وہاں پر بھاری ہتھیاروں سے حملہ کر دیا۔ اس کے بعد ناظرین بڑی تعداد اہل تشیع کی، یعنی جو پارا چنار کے شیعہ ہیں اور اس کے بعد اہل سنت، انہوں نے مل کر جو فتنہ الخوارج ہے اس کے خلاف بڑی کارروائی کی، اور اس کارروائی کے اندر جو دہشت گرد ہیں اپنا اسلحہ، اپنا گولہ بارود، اپنے بھاری ہتھیار، راکٹ لانچر، واکی ٹاکی، یہ تمام تر چیزیں چھوڑ کر، ایون کہ چپلیں چھوڑ کر یہ لوگ بھاگے ہیں وہاں سے، اور یہاں سے آبادیوں سے یہ نکال رہے ہیں، یعنی جو غیرت مند پختون پاکستانی یہ نکال رہے ہیں، اور پھر سرحدوں پہ پہنچیں گے تو پاک فوج جو ہے وہ ان کے ساتھ انیاتوں سے نمٹے گی اور ان کو جہنم حاصل کرنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت بہت بڑی کامیابی ہے کہ جو عوام ہے جن کے خلاف جن کے دلوں کے اندر نفرت پیدا کرنے کی بہت زیادہ کوشش کی گئی، لیکن بالآخر جیت جو ہے وہ حق اور سچ کی ہوئی ہے، اور پاکستانی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ مقامی قبائل بھی کھڑے ہو گئے۔ یہ بڑی کارروائی ناظرین جو لور کرم کے علاقے کے اندر انجام دی گئی ہے، اب دہشت گردوں کی خیر نہیں ہے۔ دہشت گرد اور ان کے سہولت کار یہ سارے اپنی خیر منائیں گے، یہاں سے نکلتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی خبر ہے وہ ہے ایک اور وہ ہے ناظرین پاکستان کو دھمکیاں دینے والے افغانستان کے سابق وزیر خارجہ عباس تانگزئی کے حوالے سے۔ ناظرین عباس تانگزئی جو ہے اس نے پاکستان کو بڑی بڑی دھمکیاں دی تھی، اور بڑے انہوں نے جب پاکستان نے ایئر سٹرائک کیا ہے افغانستان کے اندر پکتیا کے اندر، تو وہاں پہ جب متعدد کیمپس دہشت گردوں کے اڑائے گئے تو انہوں نے بڑی باتیں کی پاکستان کے بارے میں، پاکستان کے خلاف، جی ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ہم تو اٹک قلعے پہ جا کے افغانستان کا پرچم لہرا دیں گے۔ ہوا کیا کہ ابھی زیادہ ہفتے، 1-2 ہفتے گزرے کہ خود ان کی وہاں پہ بوریا بستر گول ہوا اور یہ وہاں سے بھاگ نکلے۔ پہلے اس کو دبئی پہنچایا گیا، اور اس کے بعد ناظرین خبر آ رہی ہے کہ یہ دبئی سے بھاگا ہے اور اس کے بعد پہنچا ہے یہ ناظرین بھارت میں، یعنی اپنے آقا کی گود میں پہنچا ہے، اور وہاں پہ 2 دن یہ خفیہ دورہ ہے، لیکن خبریں ناظرین پھر آپ کو بتایا کہ پہنچ جاتی ہیں۔ فتنہ الخوارج کا یہ سرکردہ جو ہے اس نے اب ناظرین یہ وزٹ کیا بھارت کا، اور 3 فروری کو یہ آ رہا ہے واپس، اور واپس آ کے دبئی میں دوبارہ سے یہ معاملات کو دیکھے گا۔ اب ناظرین طالبان گروپوں کے اندر بھی اور اس کے بعد افغان طالبان جو ہیں ان کے درمیان بھی دھڑے بازی ہو چکی ہے، اور اس دھڑے بازی کا جو فائدہ ہے وہ ڈیفینیٹلی پاکستان اٹھانے کی کوشش کرے گا۔ اسی وجہ سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں تیزی آئی اور بڑی تعداد میں فتنہ الخوارج جہنم حاصل کیے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین بھاگنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ کل رات میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ان کے اہم ترین کمانڈر ہیں وہ اپنے پورے گروپ کے ساتھ افغانستان سے بھاگتے ہوئے پکڑے گئے، پنچیری گروپ نے اس کو پکڑا۔ تو وجہ یہ ہے، عبدالحمید خراسانی کی بات کر رہا ہوں، تو وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ اب جو ہے دانے ختم ہو گئے ہیں سارے، اور اب یہ وہاں سے نکلیں گے کسی نئی کھوج، کسی نئی تلاش میں، کہ جہاں پہ جا کے ان کو، یا پھر ان کے ویسے بھی ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بے نامی اکاؤنٹس دیگر ممالک کے اندر موجود ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جا کے یہ اپنا ٹائم گزارتے ہیں۔ ویسے بھی دہشت گردوں کو کمی نہیں ہوتی ان چیزوں کی، وہ ساری چیزیں ان کو پرووائڈ کی جاتی رہتی ہیں، ایک نہیں تو دوسرا اس کو پرووائڈ کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔